अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान नवाज शरीफ ता यो डेर गट चैलेंज वर्कड़े दे आगा स चैलेंज दे और इमरान खान हुकूमत ता यो डेर गट सरप्राइज वर्कोल वाला दे टाइम के इस्लामाबाद के दो प्रेस कॉन्फ्रेंस अफवागान खोरेशे विधि यो प्रेस कॉन्फ्रेंस बाद हुकूमत तरफ नवी और बल प्रेस कॉन्फ्रेंस पर इमरान खान द तरफ नवी और दे प्रेस कॉन्फ्रेंस मकसद से दे आप वीडियो की तास्ते बल अड़ता इमरान खान परवेज हटक निशान इबरत जोड़ को और आगे कसान द पारा हम पदे की यो पैगाम दे कम कसान इमरान खान सरा डबल गेम कई या द विकेट द द्वाणो अड़होना लो बकई IMF द पाकिस्तान कर्ज प्रोग्राम मंजूर को NP और जमीयत वाला पयो बल बांधे कम इल्जामात लगई द आगे इल्जामात सिलसिला शुरू दा टोली खबरें पदे ने वीडियो की तासरा शरीकों में खुद टोल नमक की तासवे चे इमरान खान नवाज शरीफ ता स चैलेंज वर करे दे और जमुंग चिकम ननने सवाल दे आगा हम दे मुतालिक ते और इमरान खान नवाज शरीफ ता दा चैलेंज वर करे दे चे त पाकिस्तान ता वापस राशा और कम हल्के न चे तो इलेक्शन ता उधरेगी आगे हल्के न बा जोहम इलेक्शन ता उधरेगा मा और जबा कैंपेन हम नकुम जलसे जुलूसुना बा हम नकुम और ब्या बा हम स्ता मुकाबला कुम और ताना बगटम नने सवाल जमुंग दादे चे आया इमरान खान और नवाज शरीफ दयो हल्के ना इलेक्शन लड़ो की इलेक्शन ता उधरेगी नसोक बगटी इमरान खान और कुना नवाज शरीफ कम कसान चिदावी चे इमरान खान बगटी आगा दा वीडियो शेयर के और कम कसान चिदावी चे नवाज शरीफ बगटी आगा दे वीडियो लांदे कमेंट ओके इमरान खान नवाज शरीफ ता दा चैलेंज वर्को चित्ता पाकिस्तान ता वापस राशा मुंगदवाण बाद यो हल्के ना उधरीगु और ब्या बरा पाकिस्तान आवाम पेसलो की चे पाकिस्तान आवाम चा सर वलाल दी न आया नवाज शरीफ बदा चैलेंज कबले और कुनो दे खबर जवाब हम पर कमेंट के रागे इमरान खान हुकूमत ता यो डेर गट सरप्राइज वर्कोल वाला दे टाइम के इस्लामाबाद के दो प्रेस कॉन्फ्रेंस अफवागवा ने खरीदी यो प्रेस कॉन्फ्रेंस बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द तरफ नहीं और बल प्रेस कॉन्फ्रेंस चे दे आगा बद हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट तरफ नवी दे टाइम के दा अफवागा ने खरीशे विधि और यो प्रेस कॉन्फ्रेंस बाद इमरान खान खिलाफ वादा माफ गवा चेरेन आगा तैयार शेवे दे और वेलिकी गिदा चे आगा बद इमरान खान खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की आगा बदावे चियरा द 9 मई का मास्टरमाइंड दे आगा इमरान खान दे द अर्स चे उशु दा इमरान खान यो प्लानिंग सर कड़ो और आगा बा सरा द सबूतुनो प्रेस कॉन्फ्रेंस की बल अड़ता यो प्रेस कॉन्फ्रेंस चे दे वेलिकी गिदा चे आगा बद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द तरफ नहीं और दा बद इमरान खान द तरफ ना द पाकिस्तान द हुकूमत द पारा और द मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट द पारा यो डेर गट सरप्राइज हुई और आगे के बदावी चे देखी दा प्रेस कॉन्फ्रेंस चे दे दा बयोदा से कस कई चे आगा द 9 मई कम वाकयात थी पागे के गिरफ्तार शेवे दे आगा बदावी चे कल से गिरफ्तार शुम दागे नपस कम कसान मा पसराल और माते सिंह तरीके सरदावी चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रेदा और मा सर कमे खरबे उकड़े न देखे डायरेक्ट चे द पाकिस्तान का मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ते न आगा बा टारगेट की पदे प्रेस कॉन्फ्रेंस के हुमंग द अल्लाह पाक ना दा दुआ को चे दे द्वाणो प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूरत ना नशी जगह चिकमा तलहीदा दे टाइम के द पाकिस्तान इदारों के या द पाकिस्तान आवाम तरमियंजा द पाकिस्तान द इदारों द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तरमियंजा न आगे के बाद मजीद यो बेगाड़ पैदाशी और दा हिस्सा नहीं सिर्फ पाकिस्तान तबा नुकसान हुई बल अड़ता IMF द पाकिस्तान चिकम कर्ज प्रोग्राम दे न आगे मंजूर को और पाकिस्तान चिकम $3 अरब कर्जा द IMF को लेवर कई और द IMF चिकम एग्जीक्यूटिव बोर्ड दे आवी द प्रोग्राम मंजूर को और 1.2 अरब चिदी आगा फौरन पाकिस्तान त मिलोशी और कम बाकी चे 1.8 अरब दी न आगा बा नवंबर और फरवरी के बाद दोबारा IMF जायजा ली और आगे नपस पादा पैसे पाकिस्तान ता मिलावी की सिंह चेता पता IMF कम प्रोग्राम दें दे कि दा यो डेर वाज़ेह शर्त चिकम द हुकूमत या द इख्तिदार आगा मुंतकिली दा न आगा बयो आइनी तरीके से कीगी निगरान हुकूमत पराजी ब्या दागे न चिक पस कम इलेक्शन दे आगा बहुम द आइन मुताबिक कीगी न कुचरे दासी उशु न ब्या बदे मुआहिदा के हिस किस्मा रुकावट न जुड़ेगी और कुचरे द आइन मुताबिक सीजन उनशु न कीदी शी ब्या पदे के सनासर रुकावट जोड़शी उस द वादे मुताबिक सिंह तास तमाम मख के वीडियोस के हम मेली कुचरे IMF पाकिस्तान ला कर्जवर कला न ब्या बा सऊदी अरब और दुबई हम द पाकिस्तान मदद कई सऊदी अरब और दुबई द पाकिस्तान मदद को UAE चे दे दुबई $1 अरब द पाकिस्तान पर स्टेट बैंक के जमा कल सऊदी अरब $2 अरब द पाकिस्तान पर स्टेट बैंक के जमा कल और दे खबर और तस्दीक चे दे आगा वजीर खजाना इसारदार करे दे इमरान खान परवेज हटक निशान इबरत जोड़ को और देख द आगे कसानों द पारा हम डेर वाज़ेह पैगाम दे चिकमो कसानो इमरान खान सरा डबल गेम को या इमरान खान सरा डबल गेम कोल वख्तर या द विकेट द्वाणो अड़खो तेलो बेकोले न इमरान खान उस द आगे खिलाफ डेर सह मौक़िफ़ लेरी और परवेज हटक चिरे न आगे दागा चिकम पार्टी रुकनियत ते आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खत्म को और नोटिस जारी कर दे आगे नोटिस के दावेल दी 21 जून बांधे मुंगता शोकाज नोटिस दर को होता द आगे तसलीबह जवाब वर न को और परवेज हटक बांधे दा इल्जाम दे चिदे द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम नूर MPA MNS दिन
هغوی سره رابطې کوي او هغوی په دې باندې اکساوي چې یاره دوی پاکستان تحریک انصاف پرېږدي. هغوی ته دا وایي چې د عمران خان په نوم باندې کراس لګېدلی دی، د هغه هېڅ مستقبل نشه، له لحاظه موږ به یو بیل ګروپ جوړ کړو، یو فارورډ بلاک به جوړ کړو او موږ به بیا راتلونکي چې کوم سیاست دی هغې سره به مخ په وړاندې بوځو. خو پرویز خټک ته هم د دې خبرې اندازه ته شوې ده چې چېرې ما سره د بلې د بیټ چې کوم نشان دی هغه نه وي، نو زه بیا د کونسلرۍ سیټ هم نشم ګټلی. د هغه چې کوم زوم دی یا د هغه چې کوم د خاندان نور کسان دي هغوی هم د پرویز خټک سره نه ودرېږي. هغوی دا وایي چې موږ عمران خان سره ولاړو. د ان پی او جمعیت چې یو بل باندې د الزاماتو کومه سلسله ده هغه شروع ده. یو څو ورځې مخکې تاسو کتلی چې ایمل ولی خان دا ویلي چې یاره دا د پښتونخوا حکومت دی، دا څه حلوا نه ده او دې کې جمعیت ټارګېټ کړی د کم چې دا کې پی کې گورنر دی غلام علي هغه ټارګېټ کړی او هغه دا ووایي چې یاره غلام علي حمایت کول زما یو عظیمه غلطي ده او زه دا غلطي تسلیموم. ما ته پته نه وه چې دا څنګه سړی دی، خو مولانا صاحب ته دا پته وه چې دا څنګه سړی دی، ځکه چې د هغه د کور سړی دی او بیا یې هم د گورنر چې کومه عهده ده هغې دله ورکړه. ان پی چې کوم د گورنر دی د کې پی کې هغه باندې د کرپشن الزامات لګولي دي. د هغې په جواب کې غلام علي دا ووایي چې د ایمل ولی کوم سیاست دی نو هغه زما مرهون منت او زما په وجه باندې د هغه سیاست چې دی نو هغه بچ دی. ایمل ولی بیا یو ډېر غټ الزام په جمعیت باندې دا ولګو چې یاره دا موجوده کم نگران حکومت دی نه، دا اصل کې نگران حکومت نه دی بلکې دا د جمعیت حکومت دی او دا حکومت چې دی دا کم وزیر اعلی دی، نگران وزیر اعلی هغې نه چلی بلکې گورنر غلام علي او چې کم اکرم دورانی دی نو هغه دا حکومت چلی. بل اړخ ته چې کومه سمر بلور دا د ان پی سره چې تعلق دی هغې هم په گورنر باندې ډېر سخت الزامات لګولي دي چې کرپشن او لوټمار دې ټایم کې په گورنر هاوس کې شروع دی او د پیسو چې کوم بریف کیس دي نو هغه د شپې په تیاره کې هغه د گورنر هاوس نه ځي. نو دا ډېر سنګین الزامات دي. ګورو چې دا معاملې کوم اړخ ته ځي. یو اړخ ته جهانګیر ترین او نون لیگ چې کوم معاملات دي، د پیپل پارټۍ او د نون لیگ چې کوم معاملات دي نو هغه هم سمې نه خوري او دوی اوس خپل منځ کې چې کوم اختلافات دي هغه شروع کېدو واله دي بلکې شروع شوي دي او مزید چې کوم راتلونکي ټایم دی نو هغه په دې کې به ډېره زیاته د دوی خپل منځ کې چې کومه تلهي ده نو هغه به تاسو ګورئ. څومره هم اپډیټس وي او په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم. دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ. د الله په امان.